अस्सलाम वालेकुम मलगरो पर इमरान खान और मौजूदा हुकूमत के स फ़र्क थे द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द कारकुनानों द पारा द यो खुशखबरे खबर दे बिलावल भुट्टो खपल वजारत प्रेहदो वाला दे अगवल खपल वजारत प्रीदी और द PCB रातलून के चेयरमैन बासोकवी पदे बांधे द PPP और नून लीग वाला खपल मंस के जंग शोरो शवे दे द नादरा चेयरमैन मलिक तारिक इस्तीफ़ा वले वर्कला हुकूमत द आगा नाकम यो गैर कानूनी कार आगस्तो और जहांगीर तरीन जमा द पाटे नुम पटकड़े दे यो कस अगला लीगल नोटिस वर्क यूट्यूबर मेजर आदिल राजा पर इंग्लैंड के गिरफ्तार शो आया ददे नपस पा नवाज शरीफ हम गिरफ्तारी की और कोनो सहाफ़ी साबिर शाकिर और मुगीद पीरजादा बांधे हम मुकदमात दर्शवी दी पावी बांधे वलिदा मुकदमात दर्शु दा टोले खबरें पदे ने वीडियो के तासु सरा डिस्कस कोमा खुदागी नमक के तासु टोल मरगरो ता रिक्वेस्ट च दा वीडियो सर मक के मलगरो सरा जरूर शेयर के और तासु खपला कीमती राय हम मा सरा पर कमेंट के जरूर शरीक के लावल राजू चिपा इमरान खान और मौजूदा हुकूमत के स फरक थे नदायो स्टिकर तासु कते शे द एयरवाई न्यूज़ देखे तासु गोरे कल चे द नवाज शरीफ खजा वफात शे वान आगे वक्त के इमरान खान वजीर आजम और आगे दा हिदायत वर्कड़ू ची कम शरीफ फैमिली दा न आगे तदे हर मुमकिन सहूलत वर्कड़ी शी और परुन दा शहरियार अफरीदी रोड वफात शे और आगा जनाजे द पारा प्रे न होजते शो और सिंह चे कम चौधरी परवेज इलाही सरा कम हालात मह तरागली दी परुन आगे यो किस्म ला फरियाद हम करे दे न आगम स्तासु उड़ान दी और इमरान खान माने ची कम 150 जाली मुकदमात शेवी दी और आगा द अदालतुनो चक्कर लगी दासे नूर ची कम पस्तायत ते कम जुल्म जबर शोरो दे न आगे तासु ओ गोरे और आगे टाइम के इमरान खानो न आगे रवैये तासु ओ गोरे न तासु तबा यो वाज़ेह फर्क महसूस शी द नादरा चिकम चेयरमैन दे आगे परुन इस्तीफ़ा वर्कला और दा इस्तीफ़ा वर्कोल द आगे नपस मुख्तलिफ शकूक व शुबहात ची दी आगा मह तराजी और हुकूमत द आगे ना गैर कानूनी कारगस्त और कोना स वजह ची आगे इस्तीफ़ा वर्कला न आगे चिकम इस्तीफ़ा वर्कले द पागे के आगे यसो खबरी लिखली दी और द आगे नपस दा ज़ाहिरी की ची आया हुकूमत चिकम रातलून के इलेक्शन दे द आगे हवाले सरा ददन स गैर कानूनी कारगस्त नज़क आगा पदे बांधे मजबूर शो ची पजे ददे ची आगा दे दा गैर कानूनी कारू की आगा इस्तीफ़ा वर्कला और पखपर इस्तीफ़ा की आगा दा लिखली दी ची मान रकमो समझौतों कोलो तवक्को हुकूमत साथी न द आगे न बेहतर दादी चीज़ कम जमा अकदार दी दा आगे न अहम जमा दा पारा न दे और भले दा हम हुए ची रिटायर्ड या हाजिर सर्विस कसवी न आगा दे जमा पा जे बांधे न लगी बल्कि प्रोफेशनल कस्ते जमा पा जे बांधे ओ लगी जका ची दा यो हसास इदारा दा और चिकम नादरा इदारा दा नदाद यो सियासी तजुर्बे मुतहम्मिल नशी के दे आगा बर्दाश्त नकली शी और दका चे दे कि दासी मालूमात हुई चे आगे ता रसाई डेर ज़्यादा हसास हुई द इदारों द पारा खासकर द मुल्क त पारा नज़क पदे बांधे यो प्रोफेशनल कस ओला गोली शी नज़क उस द दे नपस दाग चिकम इस्तीफ़ा वर्कड़ो दा खबरें कड़ी दी द दे नपस उस डेर ज़्यादा सवालात चतीगी ची आगा वली पदे खबर बांधे मजबूर शो ची आगा इस्तीफ़ा वर्कला द PCB रातलून के चेयरमैन बसोकवी या वड़ख पीपल पार्टी दा आवी खपल मस के दावी ची यारा जमुन तरफ नमा जका अशरफ चेयरमैन जोड़ेगी बल लड़खता नून लीग दे आवी दावी ची यारा नजम सिटी ची दे आगा बा द PCB चिकम चेयरमैन दे आगा दे टाइम के दे और आगा बरकरार हुई न दुई खपल मस के पदे खबर बांधे यो जंग शोरो शे दे और रातलून के टाइम के बता सुगोर है ची पडेरो सीजनो बांधे बा द दुई चिकम खपल मस के इख्तिलाफात थी न आगा बा मख तराजी बिलावल भुट्टो हम खपल वजारत प्रेहदो इम्कान दे आगा खपल वजारत वली प्रीदी आगा दे वजह खपल वजारत प्रीदी ची आगा वही चिकम अपोजिशन ओहदा दा कम चे दे टाइम के राजा रियाज सरदन आगा माता मिलोशी और आगे मकसद दा दे चे दे नपस कला हुकूमत दा टाइम खत्म शी न चिकम निगरान वजीर आजम राजी या निगरान वजीर काबीना राजी या सोम रहम मामलात कीगी न आगा वजीर आजम अपोजिशन लीडर सरा आगा मुशावरत की और आगे नपस दा टोल चिकम तकर्रे दी नदा कीगी नज़का बिलावल भुट्टो हुई ची दे कि खपल मुंग चिकम जमुन खल का जमुन तखवख्ती न आगा कसान मुंग मुंतखब को और आगा वजीर आजम जोड़ को या चिकम नूर निगरान काबीना दा न आगे के शामिल को नज़का उस आगा दा गवाड़ी खपल वजारत ना इस्तीफ़ा वर्कई और इम्कान दा से दे ज़राया दा खबर वर्कई लादे बारा के कंफर्मेशन न दे रागले हो ज़राया दा हुई ची यारा आगा इस्तीफ़ा वर्कूल शी बल अड़खता न जहांगीर तरीन जमा द पाटे नुम पटकड़े दे आगला यो कस लीगल नोटिस वर्कड़े दे यो अड़खता कुमंगो गुरु ने चिकम दागी लीडरान दी आखो द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पटकड़ी दी या पखपल तली दी बल अड़खता द पाटे नुम हम दास खो दे रे चोस योकस आगल लीगल नोटिस वर्क चियारा दखो जमा द पाटे नुम चे देन आगे पटकड़े दे और इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक चे देन प 17 मई 2022 पाने दा पार्टी चे दन प इलेक्शन कमीशन के रजिस्टर हुआ और प 7 रोज़ों के दे खपल पाटे द पारा यो बल नुम तजवीज़ करी न दा नोटिस आगत मिलो शवे दे द चिकम इस्तेहकाम पाकिस्तान तहरीक ते दागे पाटे सदर अहमद कलीम दा नोटिस जहांगीर तरीन तवरकड़े दे चे प वो रोज़ों के तासु खपल पाटे द पारा बल सनुम तजवीज़ के और आगता यो लीगल नोटिस
درس ملو شوی دی. میجر عادل راجا په انګلند کې گرفتار شو او اوس د دې نه پس یو مطالبه دام کیږي چې آیا نواز شریف په گرفتاریږي هونه. خو د دې نه مخکې تاسو دا وایم چې میجر عادل راجا ولې گرفتار شو. په هغه باندې دا الزام دی چې یاره هغه د پاکستاني چې کومې ادارې دي د هغې خلاف پروپاګنډه کوي او هغه د پاکستان چې کومې ادارې دي نو هغه بدناموي. نو اوس حکومت دونه طاقتور دی، د پاکستان ریاست دونه طاقتور دی چې میجر عادل راجا په انګلند کې گرفتارولی شي. نو آیا نواز شریف کم چې د دې ځای نه تښتېدلی دی، دلته سزا یافته مجرم دی، نو آیا اوس په هغه هم گرفتاریږي او هونه. په سوشل میډیا باندې ډېر خلک د دې خبرې هم مطالبه کوي چې اوس ته نواز شریف هم گرفتار کړی شي. صحافي صابر شاکر او مغید پیرزاده باندې هم مقدمات در شوي دي او په هغې باندې دا الزام دی چې کوم 9 مای واقعات دي نو هغې کې د دې کردار دی او چې کوم د پاکستان تحریک انصاف کارکنان دي یا کمو کسانو کم مشتعل کارکنانو او هغوی کم فوجي تنصیبات ته نقصان رسولی دی نو په هغې کې د دې خلکو ډېر غټ کردار دی ځکه چې دوی هغه خلک چې دي نو هغه اکسو کړي دي نو دوی باندې هم مقدمات در شو. بل د پاکستان تحریک انصاف چې کوم کارکنان دي د هغې دپاره د خوشخبرۍ خبر دا دی چې بلوچستان های کورټ دا حکم ورکړی چې کوم 3 MPO تحت چې کوم کارکنان هم گرفتار کړي شوي دي نو هغه دې رها کړی شي. او بل اړخ ته د سند های کورټ هم دا حکم ورکړی دی چې د پاکستان تحریک انصاف څومره هم کارکنان دي نو هغه دې رها کړی شي. ګورو چې راتلونکي ټایم کې څومره هم اپډیټس وي او په دې پیج باندې تاسو سره شریکوم. دا ویډیو سره مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ او تاسو خپل قیمتي رائے هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ. د الله په امان.